बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, हमारा ये जो चैनल है एस्ट्रोलॉजी का, जिसमें हम कोशिश करते हैं कि हम इस इल्म को बयान करें। अब आप बड़े कमेंट्स करते हैं। एक साहब ने बड़ा ज़बरदस्त कमेंट किया, उन्होंने कहा जी आपने कहा 5 दिसंबर 2024 को अब हुकूमत नहीं चल सकेगी। बिल्कुल मैंने ये कहा था, मैं आज भी उस स्टेटमेंट पे कायम हूँ। आप ज़रा गौर कीजिए, उसके बाद हुकूमत को कहीं खड़ा देखें तो मुझे ज़रूर बताइएगा कि हाँ हुकूमत फ़लाँ जगह पे एग्जिस्ट करती है या हुकूमत ने फ़लाँ फ़ैसला ख़ुद किया है। अब आप कमेंट ज़रूर करते हैं, हमें भी पता होता है, हम भी ज़ायचे को पढ़ते हैं। देखें दोस्तों, मरीख़ अगर किसी के ज़ायचे में स्ट्रॉन्ग होगा तो बंदा दलेर होगा, याद रखें। इसी तरह मरीख़ जब नेगेटिव होगा तो उसके असरात उस हुकूमत पे ज़रूर आएंगे। अगर 5 दिसंबर 2024 के बाद आपको हुकूमत की रेट या हुकूमत स्ट्रॉन्ग नज़र आती है तो मुझे ज़रूर बताइएगा। बाकी दोस्तों, हरफ़ आखिर ज़ात अल्लाह की है, ये हमारा अंदाज़ों का इल्म है। एक साहब और ने बड़ा ज़बरदस्त कमेंट किया, जी आप जी कंपैरेटिवली ज़ायचा बनाया करें जी, फ़लाँ साहब का फ़लाँ के साथ, फ़लाँ मुल्क का फ़लाँ के साथ। उनकी बात बजा इरशाद, लेकिन हमारे पास इतना नहीं है कि हम एक ब्लैक बोर्ड पे दोनों ज़ायचे बनाएं और डिस्कस करें। हम जो सितारे हैं उस दिन के और अंदाज़न हमारा जो इल्म है वो बयान करते हैं। डेफिनेटली वो साहब शगफ़ रखते हैं हमारे इल्म से, तो काइंडली थोड़ा सा काम खुद भी कर लिया करें। एक कागज़ पेन लेके अपना ज़ायचा ज़रा बना लिया करें। दोनों मुल्कों का जो मैं बयान कर रहा था आपको समझ आना शुरू हो जाएगा। बहरहाल अलीम ज़ात अल्लाह की है, और ये जो हमारा अंदाज़ों का इल्म है ये हम बयान करते हैं। आज दोस्तों ज़ायचे में सबसे अहम बात यह है, प्लूटो, चाँद और ज़ोहरा की आपस में साथ नज़र आते हैं। और कल दिन में कल सुबह ज़ायचे के मुताबिक जो मुश्तरी है वो अपनी रिवर्स ख़त्म कर देगा और एग्जैक्ट अपने बादशाह के मुकाम पे ही रिवर्स ख़त्म करेगा। आज गुज़श्ता 3-4 दिन से सूरज अपनी तमाम तर ताकत बुर्ज हौत में बैठ के मुश्तरी को दे रहा था। अब मैं फिर अपनी प्रेडिक्शंस पे कायम हूँ दोस्तों, और रिपीट करता हूँ कि ये जो सात नज़र है जिसमें बुर्ज हौत में बैठा हुआ शम्स अपनी 5वीं ताकतवर तरीन नज़र हौत के मालिक मुश्तरी के साथ बुर्ज सुल्तान में अपनी ताकतवर तरीन नज़र शेयर कर रहा है। आज के दिन में दोस्तों जो चाँद है बुर्ज कौस में बैठा हुआ है, जो मुश्तरी का घर है, लिहाजा ये तमाम सितारों को पढ़ना बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। ये असल में दोस्तों आज जैसे खान साहब का केस लगा हुआ था, अब 12 तारीख डल गई है, लेकिन एस्ट्रोलॉजी कह रही है दुनिया में पाकिस्तान में अब 2 चीज़ें स्ट्रॉन्ग होंगी। एक अदलिया स्ट्रॉन्ग होगी, इसी कायदे और कुली के तहत आने वाले वक्त में इमरान खान साहब भी स्ट्रॉन्ग होंगे। और ये जो मैंने आपसे नज़र की बात की कि जो ज़ोहरा की, चाँद की और प्लूटो की आपस में बनी है, ये अब फिर ईरान की सिमत में इंतहाई पॉजिटिव वेव आने की निशानदही कर रहा है। ये दरअसल ये जो नज़रात हैं ये बता रही हैं कि अब आने वाले वक्त में ईरान जो अपनी हिकमत अमली के साथ लड़ रहा है वो फिर इन्हें चौंका देगा। उसकी मैं दलीली बात अर्ज़ करता हूँ। अगर आप अमेरिका के सदर के ज़ायचे को पढ़ें, उसके अंदर मरीख़ है और उसके अंदर अतारत है। आप ये समझिए कि आज जो सूरज 20वें दर्जे पे है और मुश्तरी 15 दर्जे पे है, ये आप समझिए कि आखिरी ताकतवर तीन नज़र का जो मेयार है वो चल रहा है। कल से इनका हद इत्तिसाल ख़त्म हो जाएगा, इनके आपस में पॉजिटिव कम्युनिकेशन ख़त्म हो जाएगी। अब जो पॉजिटिव कम्युनिकेशन होगी दोस्तों, अब मुश्तरी की और अतारत की रह जाएगी, और यहाँ पे ये दोनों सितारे आज के दिन में रिवर्स हैं। इन दोनों की पॉजिटिव रिवर्स कम्युनिकेशन बहुत कमज़ोर है, नाक़स है। अगर ज़ायचे के कायदे और कुलिये को पढ़ा जाए तो मैंने अर्ज़ किया था कि अतारत जो है वो अपने हबूत के खाने में, लिहाजा अमेरिकी सदर को एक और धचका मिलने की सिमत में खबर आई। ईरान का जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि प्लूटो उस जगह पे बैठा हुआ है जहाँ सारे पहाड़ हैं, जहाँ से हवा आती है, और उसके अंदर प्लूटो बैठ के ज़ोहरा को अपनी ताकत मुकम्मल दे रहा है और चाँद उसमें शामिल है। इसी ज़ायचे को इसी कुलिये के तहत पढ़ें तो पता ये चलता है कि अब पहाड़ों की सिमत में जो रह के जंग लड़ रहे हैं, जो ईरान है मेरी नज़र में पाकिस्तान के हमसाया मुल्क के हवाले से भी,
ان کی انٹیلیجنس طاقت، ان کو خبر ملنے والی طاقت، دشمن کے خلاف اس کی نقل و حرکت جاننے کی طاقت زیادہ ہو جائے گی۔ اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں، جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ اب اس خطے میں ایران کی صورتحال بہتر ہوگی، اور اس درجہ عرض بل پہ جہاں پہ پاکستان واقع ہے، آنے والے وقت میں چین، پاکستان اور اس کے ساتھ ساتھ رشیا اور ایک دو ملک اور بھی ہو سکتے ہیں، یہ آنے والے وقت میں طاقت حاصل کریں گے۔ وہ جو گریٹر امریکہ کا خواب ہے وہ اب ٹوٹنا شروع ہو چکا ہے، اور امریکہ کے جو ذائچے میں اب صورتحال آئے گی، ان کو فنانشلی مشکلات آئیں گی، کیونکہ کل صبح جو مشتری ہے وہ اپنی ریورس ختم کر کے واپس مستقیم ہو جائے گا۔ آپ غور کیجئے، مشتری کی جو منصوبی دھات ہے تانبا، وہ بھی مہنگا ہو چکا ہے۔ یہ اب صورتحال جو ہے آنے والے وقت میں اور شدت اختیار کرے گی، چیزیں اور بدلیں گی۔ اس ذائچے میں جو امریکہ کی شدید مشکلات ہیں، اور میں نے آپ سے عرض کیا ان کو ایک جھٹکا ملنے کی سمت میں باتیں ہیں، یہ تو اپنی جگہ پہ قائم ہیں، لیکن جو عطارد حبوط کے خانے میں ریورس ہے، جھوٹی خبریں بھی آئیں گی، اور حکومت کی طرف سے، حکومت پاکستان کی طرف سے بھی، کیونکہ ہمارے اس پاکستان کے خطے میں اگر پاکستان کے ذائچے کو پڑھا جائے تو ہمارا ستارہ 12ویں خانے میں بیٹھا ہو۔ ہمیں اپنے خفیہ دشمنوں سے بہت محتاط رہنا چاہیے۔ یہ جو ہمارے خفیہ دشمن ہیں جن سے ہم نے محتاط رہنا ہے دوستو، یہ کوئی بھی ہو سکتے ہیں، لہٰذا 12ویں خانے میں نے عرض کیا کہ مریخ کا موجود ہونا اور یہیں پہ عطارد کا ریورس ہونا، کوئی بھی نحس خبر یا آپ سمجھے جھوٹی خبریں آ سکتی ہیں، حملے کی جھوٹی خبریں بھی آ سکتی ہیں، کیونکہ مریخ اور عطارد اکٹھے ہیں۔ جھوٹی خبر کوئی بھی پاکستان کے دشمن اڑا سکتے ہیں، یہ ذائچے کا قاعدہ اور کلیہ ہے۔ جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہ جو آج ذائچے میں سیارگان کی پوزیشن ہے، آنے والے وقت میں عدلیہ کو بھی سٹرونگ کرے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب کو بھی سٹرونگ کرے گی۔ ذائچے کا اگلا جو سب سے اہم قدم مجھے نظر آ رہا ہے، اب جیسے جیسے یہ عطارد ریورس رہے گا اور مریخ اپنا سفر آگے جاری رکھے گا، اب امریکہ کے ذائچے کے 10ویں خانے میں جو ان کے پریزیڈنٹ کا ذائچہ ہے، وہاں پہ مریخ کا اور عطارد کا کران ہوگا، جہاں پہ یہ دونوں ستارے ناقص ہیں۔ تو اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ ذہنی دباؤ، ذہنی جھٹکا آنے والے وقت میں امریکہ کے پریزیڈنٹ کو ملے گا، اور یہ جو ان کے مد مقابل صورتحال ہے برج کوس کی، جہاں پہ آج میں نے آپ سے عرض کیا کہ چاند پہنچ چکا ہے، چاند کی انتہائی ساتھ نظر آتے ہیں، تو آنے والے وقت میں جو ایران اپنی کارروائی کرتا ہوا ستاروں کی اس روشنی میں، جو میں نے عرض کیا کہ چاند، پلوٹو اور زہرہ کی ہے، ان سب کو حیران کر دے گا۔ جس چیز سے کسی کو دوستو طاقت ملتی ہے، جب وہی چیز کمزور ہو جائے تو اس کی طاقت زوال پذیر ہو جاتی ہے۔ امریکہ کے ذائچے کے 10ویں خانے میں زہرہ کو شرف ہوتا ہے۔ زہرہ آج اپنے وبال کے خانے میں بیٹھا ہوا ان ستاروں کو اپنے نظرات شیئر کر رہا ہے، لہٰذا امریکہ کے جتنے لوگ مد مقابل ہیں، اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں، عطارد کا اور مریخ کا جو کران ہے برج حوت میں، کچھ لوگ دل سے امریکہ کے ساتھ ہیں، لیکن بہت سارے لوگ دل سے امریکہ کے خلاف ہیں۔ وہ صرف امریکہ کے کمزور ہونے کا انتظار کر رہے ہیں، اور آہستہ آہستہ میری یہ پریڈکشن آنے والے وقت میں انشاءاللہ ہمیشہ کی طرح آپ کو نظر آئے گی۔ تو دوستو، جیسے جیسے ستارے آگے جائیں گے، جو جو کمیونیکیشن ہوگی، ہم انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش۔ دوستو، احباب کا بہت بہت شکریہ، ہماری دوائی پولی کی اور ماشاءاللہ منگوا رہے ہیں، اور بہت اچھے رزلٹس آ رہے ہیں، پوری دنیا سے ڈیمانڈ آ رہی ہے۔ ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ وہ تمام لوگ استعمال کر سکتے ہیں جن کو نظام ہضم کا پرابلم ہے، بہت عرصے سے دوائیاں کھا رہے ہیں، باڈی میں کہیں انفیکشن ہے، سوزش ہے، صحت یاب نہیں ہو رہے، ان تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ایک دفعہ ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آرڈر کر